अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। व्यूअर्स, एक और नई लहलहाती फसलों की वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। व्यूअर्स, इंतहाई बेहतरीन ज़रख़ेज़ किस्म का रकबा है। काश ये फसल आप अपनी आँखों से देखते कैमरे की बजाय, तो यकीन माने आपका दिल खुश हो जाता। देखें व्यूअर्स, जो डील की बात है वो नसीब की होती है और हर इंसान ने अपने जेब के मुताबिक रकबा ख़रीदना होता है। लेकिन कुछ चीज़ें जो है ना, इंसान के दिल को भा जाती हैं। बेशक वो इंसान उन्हें ख़रीद नहीं सकता, उसकी परचेजिंग पावर से वो ज़्यादा होती हैं, लेकिन उसमें वो किसी किस्म का नुक्स नहीं निकाल सकता। तो व्यूअर्स, ये वो वाला रकबा है। आप इसको वीडियो में भी देख रहे हैं, लेकिन आम आंख से इसको आप विज़िट करके देखें तो यकीन माने इसमें आप 1 इंच जगह ऐसी नहीं कह सकते कि जनाब ये पक्की जगह है। इंतहाई बेहतरीन कच्चा ज़रख़ेज़ रकबा है और बेहतरीन किस्म की फ़सल आपके सामने मौजूद है। 2 किस्म की व्यूअर्स यहाँ पे मकई लगाई गई है। एक ये है जो वीडियो में आप सामने देख रहे हैं, छोटी है, ये बाद में काश्त की गई है। और जो आगे है ये 1 डेढ़ माह पहले काश्त की गई थी, जो तकरीबन अब तैयार है। व्यूअर्स, यहाँ पे ये जो वाटर चैनल है, यहाँ पे हम पहुँच गए हैं। ये जो वाटर चैनल है इनके रकबे के दरमियान से गुज़र रहा है। और व्यूअर्स, अगर रकबे की बात करें तो रकबा है व्यूअर्स 29 एकड़ जी। तो ये सीधा खाला है लेकिन व्यूअर्स कच्चा। यहाँ से अगर आप चले जाएं मैक्सिमम 1 मुरब्बा, वहाँ तक व्यूअर्स ये खाला जो है वो पक्का है और सरकारी है। उसके बाद फिर ये वहाँ से कच्चा शुरू हो जाता है ये खाला। लेकिन व्यूअर्स, इसका इशू नहीं है, ये तो कभी आने वाले वक्तों में भी पक्का भी हो सकता है। लेकिन मकसद ये होता है कि आप लोगों के सामने हर चीज़ वाज़े कर दी जाए, ताकि अगर आप इंटरेस्टेड हों तो आपके माइंड में हर चीज़ होनी चाहिए। उसके बाद आप विज़िट करें और उसके बाद डील करें। अदरवाइज़ यही होता है कि आप लोगों के भी अखराजात और वक्त को बचाया जाए और हम अपने भी जौन सा है जी वक्त को बचाएं। तो अगर बात करें व्यूअर्स यहाँ पे नहरी पानी की, नहरी पानी यहाँ पे बिल्कुल मौजूद है। ठीक है, ये फसल देखें जो मैं आपको कह रहा था कि ये 1 डेढ़ महीना पहले काश्त की गई थी और ये तकरीबन 1 2 हफ्ते के बाद बिल्कुल तैयार हो जाएगी। और लेकिन ये भी बड़ी सरसब्ज़ और ज़रख़ेज़ किस्म का रकबा है। फसल आपके सामने है। फसल इस चीज़ का मुंह बोलता सबूत होता है व्यूअर्स के रकबा कैसा है। जो रकबा ज़रा पक्का होता है या कच्ची मिट्टी का नहीं होता, नीम आबाद होता है, वो ख़ुद बता देता है कि मैं ज़रख़ेज़ नहीं हूँ। आपको फसल देखते ही पता चल जाता है। तो ये जो है आपके सामने है, आपका दिल खुश करने वाला ये रकबा है व्यूअर्स। और कीमत भी मुनासिब है। इसकी कोई कीमत मैं समझता हूँ जिस हिसाब से यहाँ पे ठेका है या ये ज़रख़ेज़ रकबा है, उस हिसाब से कीमत भी जो है वो मालकान बड़ी मुनासिब डिमांड कर रहे हैं। ये व्यूअर्स, हम दूसरे पॉइंट पे आ गए हैं ये चल के। ठीक है व्यूअर्स, और ये जो है ना, ये मैं थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ। ये पीछे आप देख रहे हैं एक छोटी बिल्डिंग बनी हुई है, ये व्यूअर्स डेरा बना हुआ है। यहाँ पे इन्होंने को 3 4 जानवर भी व्यूअर्स रखे हुए हैं। ठीक है, ये डेरा भी इन्हीं के अपने रकबे में है। 2 लाइनें हैं सीधी सीधी, एक ये डेरे वाली व्यूअर्स और एक इस साइड पे जो छोटी मकई मैंने आपको दिखाई थी। ये ज्वार की फसल है, जो वो काट रहे हैं वही जानवरों के लिए, जैसे मैंने आपको बताया है कि कुछ जानवर भी उन्होंने 3 4 रखे हुए हैं। तो नहरी पानी व्यूअर्स यहाँ पे बिल्कुल मौजूद है और नहरी पानी व्यूअर्स मौजूद है 17 मिनट फ़ी एकड़। जी हाँ व्यूअर्स, 17 मिनट फ़ी एकड़ नहरी पानी मौजूद है। उसके साथ फिर भी एक ट्यूबवेल लगा हुआ है। लेकिन व्यूअर्स, उसमें ये है कि जो ट्यूबवेल है वो ट्यूबवेल ट्रैक्टर वाला लगा हुआ है। मकसद ये है कि किसी किस्म से की आपसे छुपाने वाली बात नहीं है। जो चीज़ होती है हम सामने बताते हैं। ठीक है, तो बिजली की टरबाइन यहाँ पे मौजूद नहीं है। ट्यूबवेल अलबत्ता बोर जिसे कहते हैं वो लगा हुआ है। पानी भी ज़रा गहरा है। ठीक है, लेकिन पानी है मीठा व्यूअर्स, पानी मीठा है। तो मतलब यह है कि अगर ज़रूरत हो, वैसे तो नहरी पानी भी वो लोग कह रहे थे कि 17 मिनट
پر ایکڑ کے حساب سے ہے یہاں پہ، لیکن پھر بھی اگر آپ مونجی وغیرہ کاشت کرتے ہیں تو اس کے لیے ٹیوب ویل کی ضرورت مطلب یہ ہے کہ بقول مالکان پیش آتی ہے۔ ٹھیک ہے ویورز، اچھا ایک ریکویسٹ میں کرنا چاہ رہا تھا کہ کچھ میرے جو قابل احترام بھائی ہیں وہ ویڈیو کے نیچے کومنٹ کیا کرتے ہیں کہ جی ویڈیو جو رقبہ ہے وہ فراڈ والا ہوتا ہے، اسے آپ نے ذرا کیئر کرنی ہے، خریدنا نہیں ہے۔ تو وہ بھی میرے لیے قابل احترام ہے، میں ان کا بھی جواب بڑے ہنس کے دیا کرتا ہوں کہ جناب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں ویورز یہ ہے کہ آپ تمام ہی جو میرے پاس موجود ہیں چینل پہ یا نہیں ہیں، جن تک یہ ویڈیو پہنچ رہی ہے، کوئی ایک بندہ مجھے کومنٹ میں کہہ دے کہ جناب آپ نے ہمیں یہ رقبہ فراڈ سے دلوایا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے بتایا کچھ ہے، وہاں پہ گئے تو کچھ اور چیز تھی، یا کوئی قبضے کا معاملہ تھا آپ نے نہیں بتایا، کوئی ایک بندہ مجھے کومنٹ کر کے لٹرلی بتائیں، ٹھیک ہے۔ جتنے بھی ڈیلز ہوئی ہیں ان سب میں مقصد جون سا ہے ہر چیز کلیئر کی گئی ہے، بلکہ کچھ لوگوں نے تو یہاں تک بھی کیا ہے، کیونکہ رقبے دوسرے شہروں میں موجود ہوتے ہیں تو سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ ہم پھر مالکان کو ڈائریکٹ ملوا دیتے ہیں جو پارٹی رقبہ خریدنا چاہ رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں سم ٹائم پھر یہ بھی ہوا ہے کئی دفعہ، جو بعد میں ہمیں پتہ چلا کہ ڈیلز ہو گئی تھی، ٹھیک ہے، مالکان کے ساتھ ان کی، لیکن وہ صرف ہمارا جو ایک کمیشن ہوتا ہے اس کو بچانے کے لیے ہمیں بائی پاس بھی کیا ہے، تو وہ چیز بھی اگنور کی ہے، ٹھیک ہے، کہ کوئی ایسی بات نہیں، ہر انسان کا جو نصیب کا رزق ہے وہ اس کو ملتا ہے۔ تو لیکن بس کیئر کیا کریں، آپ بھی میرے لیے قابل احترام ہیں۔ ہاں اگر آپ کے پاس کوئی ایویڈنس ہے، کسی ایک کے ساتھ بھی میں نے دھوکہ کیا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ کھل کے بتائے کہ جناب ہاں آپ نے مقصد مجھے دکھایا کچھ اور تھا، وہ تو قبضے والا رقبہ نکلا ہے، وہاں پہ ٹربائن نہیں تھی، وہ تو رقبہ زرخیز نہیں تھا۔ جو چیز آپ کو دکھائی ہے ویورز وہ آپ کے سامنے ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس چیز کا امید کرتا ہوں آپ خیال کریں گے، اگر نہیں بھی کریں گے آپ کا رائٹ ہے، جو مرضی آپ کومنٹ کریں، آپ میرے لیے قابل احترام ہیں، ٹھیک ہے، قابل عزت ہیں۔ تو ویورز اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس کی لوکیشن کیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی رقبہ جو ہے یہ موجود ہے بورے والا سے، اگر آپ جائیں ویورز چیچا وطنی روڈ پہ، تو بورے والا سے چیچا وطنی روڈ پہ آپ جائیں تو تقریباً بورے والا سے یہ 8-10 کلومیٹر کے فاصلے پہ رقبہ ویورز موجود ہے، اور زرخیز رقبہ ہے۔ اور اگر اس کی بات کریں جی قیمت بھی مالکان نے بڑی مناسب ڈیمانڈ کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ ہمارا رقبہ 30 لاکھ فی ایکڑ تک مطلب آپ سیل کروا دیں، لیکن رقبہ اکٹھا سیل کریں گے۔ اور ویورز اگر ہم بات کریں یہاں پہ ٹھیکے کی کہ ٹھیکہ کتنا ہے، کیونکہ اکثر جو ہے میرے بھائی یہ بھی ذکر کیا کرتے ہیں کہ آپ ہمیں ٹھیکے کا ضرور بتایا کریں، تو ٹھیکہ ویورز یہاں پہ میں نے پتہ کیا ہے 1 لاکھ سے 1,10,000 15,000 20,000 تک مکتب اس رینج میں ہے۔ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے، وہی بات ہے کہ رقبہ کس قدر زرخیز ہے، تو یہ تو فل زرخیز رقبہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ آپ مکئی کاشت کریں، گندم کاشت کریں، آلو کاشت کریں، ٹھیک ہے، کوئی اور فصل کاشت کریں تو وہ ٹھیک طریقے سے ہوتی ہے۔ تو یہ ایک رینج میں نے آپ کو بتائی ہے، اس ایریا میں جو ٹھیکہ کی رینج ہے وہ یہ ہے۔ اور اگر بات کریں کہ جناب یہ رقبہ مینول ہے یا کمپیوٹرائز ہے، تو یہ رقبہ کمپیوٹرائز انہوں نے بتایا ہے، لیکن ابھی میں نے اس کو چیک اس لیے نہیں کروایا کہ جیسے ہی کوئی پارٹی آئے گی تو اس کے بعد پھر ہم یہ چیز ان سے واضح طور پہ ڈیمانڈ کریں گے کہ جناب اس کے آپ فرد ملکیت نکلوائیں، ہمیں چیک کروائیں، تو اس کے بعد ہی پھر ویورز ڈیفینیٹلی سودا ہوگا۔ تو ویورز یہ ہے کہ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، آپ لوگ اپنا خیال رکھیں گے، انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا۔ السلام علیکم۔